खानकाह हालिया कदरिया मेवा कटरा में हुई मौला इमाम हसन की फातिहा। खानकाह हालिया कादरिया मेवा कटरा के सज्जादा नशीन हजरत सैयद अजमल अली शाह की सरपरस्ती में हजरत मौला इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हा की यौम पैदाइश को लेकर फतेहा रोजा इफ्तार का आयोजन किया गया। हजरत सैयद अजमल अली शाह जाफरी कादरी नियाजी ने फरमाया कि मौला हसन का किरदार को देखते हुए हम सभी मौला के मानने वालों को मौला के किरदार पर अमल कर आपके बताएं रास्ते पर चलना चाहिए। आपने गरीब जरूरतमंदों की किस तरह से मदद फरमाई कि रात के अंधेरे में आप अपने कंधों पर अनाज की बोरी रख कर हर एक घर के दरवाजे पर छोड़ आते थे, लेकिन आपका यह काम किसी को भी मालूम नहीं था, जबकि आप हुजूर मोहम्मद साहब के लगते जिगर और उनके खानदान के चश्मो चिराग थे। नबूवियत से लेकर विलायत तक आपके घर से चलती है। आप मौला हसन का लोगों के साथ इस तरह का किरदार से हमको सबक लेना चाहिए कि हमारे मोहम्मद साहब के नवासे बड़े इमाम की जिंदगी किस तरह से गुजरी है। आप मौला हसन रजी अल्लाह ताला अन्हा ने किस तरह की जिंदगी दुनिया में गुजारी है। आज हम सभी लोगों को इस खानदान से बेपनाह वाली मोहब्बत रहनी चाहिए, तभी हमारा दुनिया और आखिरत में कुछ हो सकता है। बाद नमाज असर खानकाह में मौला इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हा की फातिहा रोजा इफ्तार हुआ। बाद नमाज मगरिब लंगर तकसीम किया गया तथा बाद नमाज ईशा हजरत मौला इमाम हसन रजी अल्लाह ताला की याद में मनकबती मुशायरे का भी आयोजन किया गया। मेहमानों का स्वागत खानकाह के प्रबंधक सैयद फैज अली शाह कादरी नियाजी, सैयद अंबर अली शाह नियाजी, सैयद गालिब अली शाह नियाजी ने किया। इस मौके पर हाजी इम्तियाज अंसारी, आदिल नियाजी, अयान नियाजी, शादाब नियाजी, अख्तर नियाजी, एजाज नियाजी, हाजी इलियास अख्तर वारसी, सनी नियाजी, जमाल अहमद नियाजी, सैयद मुबारक अली, हाजी मोहम्मद तौफीक, शमीम अहमद कुरैशी आदि लोग शामिल रहे। आगरा से एडी न्यूज़ 15 सच आप तक के लिए फैजान उद्दीन की खास रिपोर्ट। हमसे जुड़े रहे हर खबर के लिए। आस्थाना हज़रत महकश खानकाह कादरिया चिश्तिया नियाजिया मेवा कटरा आगरा से सैयद फैज़ अली शाह। बड़े इमाम की क्या कहेंगे अपना? जी, आज बाज़ रिवायत से 15 रमज़ान और बाज़ रिवायत से 5 रमज़ान को अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुस्लिमीन हज़रत इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम, जो हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम, जो हज़रत प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद भी हैं और आपके चचेज़ाद भाई भी हैं, उनके साहबजादे और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, बड़े नवासे और पूरी दुनिया के पहले सैयद हज़रत इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो बीवी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह और मौला अली के साहबजादे हैं, उनकी आज यौम पैदाइश मनाई जा रही है आगरा में, आस्थाना हज़रत महकश में। और आप इस्लाम के 5वें खलीफा भी हैं। 6 महीने खलीफा इस्लाम में कहते हैं, जो पूरे डायनेस्टी और पूरे इस्लाम में जो एम्पायर था उसमें एक जो बादशाह होता था उसको खलीफा कहा जाता था। तो 5वें खलीफा इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम। आज यहाँ मनक़बत ख़्वानी हुई। मनक़बत कहते हैं कि किसी बुज़ुर्ग या सूफ़ी या किसी बरगुज़ीदा होली पर्सन के लिए जो पोइटिक फेसेस कहे जाते हैं, जो शायरी करी जाती है, उसको मनक़बत कहते हैं। तो मनक़बत ख़्वानी हुई और रोज़ा इफ्तार हुआ और लंगर तकसीम किया गया। उनका कोई ऐसा मैसेज जो आपको वहाँ दिया जाए कि दुनिया उसको देख कर के वैसे तो हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम की पूरी शख्सियत ही थॉट प्रोवोकिंग है और आपके बहुत सारे कौल तसव्वुफ़ की सूफ़ियों की किताबों में मिलते हैं और आप बहुत ही अजीम शख्सियत हैं और आपको जगह जगह कोट किया जाता है। बहुत सारे आपके वो हैं, लेकिन आपकी पूरा किरदार और पर्सनैलिटी
ہی اس بات کی نمائندگی کرتی ہے، میٹافر ہے اس بات کا کہ آپ نے اپنی پوری زندگی ایثار و قربانی سے گزاری اور اپنے کردار کو ایثار کر کے اب کائنات کے سامنے پیش کیا۔ ایثار کرنا کہتے ہیں کہ دوسرے کو ترجیح دینا۔ تو امام حضرت مجتبی علیہ السلام بہت صبر کرنے والے تھے، بہت سخی تھے، لوگوں کی کثرت سے مدد کرتے تھے اور لوگوں کے ساتھ بہت حلیم تھے، اپنے ساتھ خود کو تکلیف دینے والے جو ان کو تکلیف دیتے ہیں، ان کے دشمن تھے، ان کے ساتھ بھی بہت محبت سے اور بہت ہی اخلاق سے اور بہت لوگوں کے ساتھ اچھی طرح پیش آتے تھے، اور نہ صرف کہ مسلمانوں سے بلکہ یہودی اور عیسائی جو کچھ ان کی سلطنت میں رہتے تھے، جو اشخاص ان کے شہر اور ان کے علاقوں میں رہتے تھے، وہ سب کے ساتھ محبت اور اخلاق سے پیش آتے تھے۔ اور یہی آپ نے خلافت کو ترک کر کے بھی، جیسے کسی شاعر نے کہا کہ سلطانی بہشت جسے کردگار دے، وہ کیوں نہ تاج و تخت کو ہو کر پہ مار دے۔ تو امام حسن مجتبی علیہ السلام ایثار و قربانی کی، سخاوت کی، دریا دلی کی پہچان ہیں، اور آپ لوگوں کو اسی کی تعلیم بھی دیا کرتے تھے۔ مسجد نبوی میں عبدالحق محدث دہلوی کہتے ہیں کہ کسی نے کہا کہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے، ایک صحابی سے آ کے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ تم مسجد نبوی جاؤ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد جاؤ، وہاں پہ ایک شہزادے بیٹھے ہوں گے اور بہت نورانی شکل ہوگی اور فصیح و بلیغ کلام کر رہے ہوں گے، اور ان کے ارد گرد لوگ ایسے بیٹھے ہوں گے کہ اگر ان کے سروں پہ پرندے بھی ہوں تو وہ نہ اڑیں، یعنی وہ ان کی صحبت میں اتنی یکسوئی کے ساتھ، اتنے ادب کے ساتھ بیٹھے ہوں گے۔ تو امام حسن مجتبی علیہ السلام نے پوری زندگی، بلکہ آخری ایام میں جب آپ کو زہر دیا گیا تو لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ پوچھنے آئے کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ کوئی علم کی بات مجھ سے پوچھ لو۔ اس وقت کہ جب آپ اپنی جان آفریں اللہ تبارک تعالیٰ کو سپرد کرنے والے ہیں، اس وقت بھی علم کی سخاوت بڑھ رہی ہے۔ اس وقت بھی یہ نہیں فرما رہے ہیں کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، بلکہ یہ فرما رہے ہیں کہ مجھ سے پوچھ لو وہ باتیں جو میرے بعد کوئی بتانے والا نہیں ہوگا۔ تو وہ بحر ذخار ہیں علم کے اور فصیح و بلیغ کلام کرنے والے تھے، یعنی عربی ویسے ہی بہت فصیح و بلیغ زبان ہے، بڑی شیریں زبان ہے، لیکن امام حسن مجتبی علیہ السلام ان فصیح و بلیغ علماء اور فصیح و بلیغ لوگوں میں بھی بلیغ ترین تھے، یعنی آپ کی گفتار میں بہت شیریں تھی، آپ کی گفتار بہت خوبصورت گفتار فرماتے تھے، اور آپ جب کلام فرماتے تو لوگوں کو یہ محسوس ہوتا کہ ایک سکون کی لہر ان کے دل میں جاگزیں ہو گئی ہے اور سکون کی لہر ان کے دل میں دوڑ گئی ہے۔ تو امام حسن مجتبی علیہ السلام رہتی دنیا تک نہ صرف کہ مسلمانوں کے لیے بلکہ پوری عالم انسانیت کے لیے ایک مثال ہیں قربانی کی، صبر کی اور ترک کر دینے کی۔ انہوں نے دنیا کی حکومت کو چھوٹا سمجھا اور آخرت کی حکومت کو بڑا سمجھا، اور حضور کی پیشن گوئی تھی جو ان پر صادر آئی، اور فرمایا تھا حضرت پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرا بیٹا حسن سردار ہے اور یہ مسلمانوں کے دو گروہ میں صلح کرائے گا۔ اور آپ نے ایک مقام پہ یہ فرمایا کہ حسن میں میرا حلم ہے، حسن میں میری بردباری ہے، میری حیت ہے، یعنی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ چہرے سے بہت زیادہ مشابہ تھے، بہت ملتے جلتے تھے۔ تو آج انہی کا دن تھا جو منایا گیا، آپ آج اس میں دیکھ رہے ہیں کہ لوگ شرکت کرتے ہیں اور امام کے اس خوشی کے موقع پہ، پیدائش کے موقع پہ ان کے شریک خوشی ہوتے ہیں، لنگر تقسیم کیا جاتا ہے، اور آگرے میں ہم اس یاد کو اور آپ کی تعلیمات کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔